नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम अल्लाह ताला की मदद और तौफीक के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 48 का तर्जुमा और तफसीर समझेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 48 के तर्जुमे से। और डरो उस दिन से जब कोई जान किसी जान के काम ना आएगी और ना उससे कोई सिफारिश कबूल की जाएगी और ना उससे कोई फ़िदिया लिया जाएगा और ना इनकी मदद की जाएगी। अब अल्लाह ताला की मदद और तौफीक के साथ इसको आसान अल्फाज में समझते हैं। इस आयत में आखिरत के बारे में बात की गई है। इंसान के अमल के एतबार से सबसे मुअस्सर चीज़ ईमान बिल आखिरत है। आखिरत का इम्तहान जहन में रहेगा तो दुनिया की सारी जो आपके अमाल हैं, दुनियावी अमाल हैं, वो ख़ुद ब खुद बेहतर और अच्छे होते चले जाएंगे। और इस आयत में इस बात को बड़ी ही तफसील के साथ समझाया गया है। ईमान बिल आखिरत के ज़मन में लोगों के तरह तरह के अकीदे हैं, जिनमें शफ़ाअत बातिला का तसव्वुर भी है। सूरह अबस आयत नंबर 34 से 37 तक का तर्जुमा है, ज़रा गौर से सुनिएगा। उस दिन आदमी अपने भाई से और अपनी माँ से और अपने बाप से और अपनी बीवी और अपने बेटों से दूर भागेगा और इस दिन इनमें से हर शख्स की ऐसी हालत होगी जो इसे दूसरों से बेनियाज कर देगी। अस्तगफिरुल्लाह। आप सोचें ज़रा क्या हालात होंगे। इंसान सबसे ज़्यादा करीब अपने माँ बाप के होता है, बहन भाइयों के होता है। औलाद के अलावा माँ बाप को दुनिया में कुछ नज़र नहीं आता और इसी औलाद और इन्हीं रिश्तों के लिए इंसान हलाल हराम की तमीज़ को भी भूल जाता है। बड़ा मान होता है इन रिश्तों पर, लेकिन इस आयत में ये बात क्लियरली बता दी गई है कि उस दिन किसी को दूसरे की परवाह तक ना होगी। अस्तगफिरुल्लाह। बच्चे को ठोकर लग जाए या छोटा सा कोई कांटा चुभ जाए तो माँ बेहाल हो जाती है। उसे समझ नहीं आती कैसे इस बच्चे का दर्द मैं सह लूँ। वही माँ उस दिन बेनियाज होगी कि बच्चा किस हाल में है, क्या आलम होगा। अस्तगफिरुल्लाह। वो बहन भाई जो एक दूसरे पर जान छिड़कते हैं, उस दिन एक दूसरे से बेनियाज होंगे। अस्तगफिरुल्लाह। ये जो बातें मैं आपको बता रही हूँ, ये मेरी या किसी और की कही हुई नहीं है, ये कुरान कहता है, हदीस से साबित है। अगर हम इस पर गौर करें तो हमारी ज़िंदगियों को बदलने के लिए ये चंद आयात ही काफ़ी हैं। अब इस आयत का अगला हिस्सा समझते हैं। और ना किसी की सिफारिश कबूल की जाएगी, यानी अगर किसी के जहन में था या है कि अमाल की परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं, जो चाहे करते फिरो, तो ये तर्ज़ सोच बदलने की ज़रूरत है। अहले अरब समझते थे फरिश्ते खुदा की बेटियां हैं। उन्होंने लात, मनात और अज़ा वगैरह के नाम से उनके बुत बना रखे थे, जिन्हें वो पूजते थे और ये अकीदा रखते थे कि नाउज़ुबिल्लाह ये अल्लाह की लाडली बेटियां हमें अपने अब्बा जान से छुड़ा लेंगी। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। सूरह मुदस्सर आयत नंबर 48 में अल्लाह पाक फरमाता है, चुनाचे सिफारिश करने वालों की सिफारिश इनको कोई नफ़ा ना देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा और अपने रिश्तेदारों को आखिरत की जवाबदही का एहसास दिलाते रहते थे।
سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، جب سورہ شعراء کی یہ آیت اتاری گئی اور اپنے نزدیک کے ناتے والوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرا، اس آیت کے نزول کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قریش کے لوگوں، تم لوگ اپنی اپنی جانوں کو نیک اعمال کے بدلے بچا لو، میں اللہ کے سامنے تمہارے کام نہیں آؤں گا، یعنی اس کی مرضی کے خلاف کچھ نہ کر سکوں گا۔ عبد مناف کے بیٹوں، میں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ عباس، عبد المطلب کے بیٹے، میں اللہ کے سامنے تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ صفیہ میری پھوپھی، میں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ فاطمہ بیٹی، تو چاہے تو میرا مال مانگ لے، لیکن اللہ کے سامنے تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیاروں کو یہ فرما چکے، آگے آپ خود سوچ لیں، ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے، غور کرنے کا مقام ہے۔ اب آیت کے اگلے حصے کی طرف پڑھتے ہیں، اور نہ کوئی فدیہ لیا جائے گا۔ یہود میں رواج تھا کہ جس سے کام پڑتا اس سے فدیہ نذرانہ دے کر اپنا کام نکلوا لیا جاتا یا اپنے حق میں فیصلہ کروا لیا جاتا۔ ویسے آج کل اگر ہم غور کریں تو یہ جو چیز ہے ہم لوگوں میں بھی بہت حد تک عام ہے۔ رب العزت نے اس بات کو بڑی تفصیل کے ساتھ سورہ آل عمران آیت نمبر 91 میں ان الفاظ میں فرمایا ہے، یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور مر گئے اس حال میں کہ کافر تھے، تو ان میں سے کسی ایک سے زمین بھر سونا بھی ہرگز نہ قبول کیا جائے گا، اگرچہ وہ اسے فدیے میں دے۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے اور ان کے لیے کوئی مددگار نہ ہوگا۔ اب اس آیت کے آخری حصے کو سمجھتے ہیں، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی۔ یہی بات اللہ رب العزت نے سورہ طارق آیت نمبر 10 میں فرمائی، تو ان کے پاس نہ کوئی قوت ہوگی نہ ہی کوئی مددگار۔ ان آیات کو سمجھنے کے بعد ہم سب پر واجب ہے کہ مخلوق سے کوئی بھی امید نہ جوڑی جائے، کیونکہ مخلوق تو خود خالق کی محتاج ہے۔ کوئی بھی کسی کو ذرہ برابر بھی فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو۔ سو ہمیں اللہ تعالیٰ کو اپنی تمام امیدوں، تمام محبتوں کا مرکز بنانا ہے، جو ہر طرح کا نفع نقصان دینے پر قادر ہے۔ بے شک سورہ الانفطار کی آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس دن کسی جان کو کسی جان کے لیے کوئی اختیار نہ ہوگا، اور اس دن حکم صرف اللہ تعالیٰ کا ہوگا۔ اس آیت میں ہمیں یہ کلیئر ہو جانا چاہیے کہ ہمیں اپنی آخرت سنوارنے کے لیے خود کوشش کرنی ہے، اللہ سے مدد مانگنی ہے، اور آخرت کے بارے میں عقیدہ مضبوط رکھنا ہے تاکہ صراط مستقیم پر آسانی کے ساتھ چل سکیں۔ آخرت کے بارے میں عقیدہ خراب ہو تو دل سخت ہو جاتا ہے، انسان اپنے انجام سے لاپرواہ ہو جاتا ہے، اور بنی اسرائیل کے بگاڑ کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے عقیدہ آخرت میں بگاڑ آ گیا تھا۔ آئیں مل کر دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں، ہماری اولادوں کو اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے، اپنے فضل کے ساتھ بخش لے۔ آمین ثم آمین۔ اے اللہ، ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ، ہم اپنی ساری امیدیں تجھ سے باندھے بیٹھے ہیں، تو ہی ہماری امیدوں کو پورا کرنے والا ہے۔ بے شک تو ہمیں ہمیشہ خود سے امیدیں لگانے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔